with the name of Allah Almighty. Mr. Chips, Chapter 3. इस चैप्टर में डिस्कस किया गया है कि मिसेस विकेट्स कौन थी। मिसेस विकेट्स जो कि ब्रुकफील्ड के अंदर कपड़ों के डिपार्टमेंट की इंचार्ज थी। उसका घर ब्रुकफील्ड के बिल्कुल सामने था। चिप्स वहीं पर रिहायश पजीर था। तो मिसेस विकेट का घर कैसा था? मिसेस विकेट के घर में मिस्टर चिप्स का रूम कैसा था? फिर पूछा गया है कॉलिंग वुड एक कैरेक्टर है नावल में, उसकी डेथ कहाँ पर हुई थी और मिस्टर चिप्स की फिनंशियल पोजीशन कैसी थी और मिस्टर चिप्स का रूम कैसे सजाया गया था। इस तरह की बातें पूछी जाएंगी। फॉर क्वेश्चंस, आंसर्स, नोट्स, ऑडियो लेक्चर्स, contact 03334655 or you can visit Bhutto Academy, Awan Town, Lahore. Question 1. What was the condition of Mrs. Wicket's house? Mrs. Wicket के घर की क्या सूरत हाल थी, कैसी कंडीशन थी? That was new or old? 2011. How was the room Mrs. Wicket gave to Chips? जो रूम मिसेस विकेट ने चिप्स को दिया था वो कैसा था? 13. How was Mr. Chips' room decorated at Mrs. Wicket's house? मिसेस विकेट के घर में चिप्स का रूम कैसे डेकोरेट किया गया था? 2010. With what was crowded the mantel piece in Mr. Chips' room? मिसेस चिप्स के रूम में जो मेंटल पीस था, आतिशदान के ऊपर की शेल्फ थी, अलमारी थी, वो किस चीज़ से भरी रहती? क्राउडेड किस चीज़ से भरी रहती? हम तो यहाँ पर ऐसी शेल्फ को पहले बर्तन से भर देते थे, ये ट्रेंड हुआ करता। अब वहाँ पर लोग अपने बच्चों की या अपनी ट्रॉफीज़ रखते हैं, तस्वीरें रखते हैं, कोई शेर, चीता, बिल्ली जो मिट्टी या पत्थर से बनी होती है वो रखते हैं। जो बहुत अमीर होते हैं वो उस जगह पर सोने की प्लेट भी रखते हैं। जो साइंटिस्ट तबीयत के होते हैं या शिकारी तबीयत के होते हैं वो असल परिंदे के अंदर से गोश्त निकाल कर उसको भर कर तो उसको ठहराते हैं। ये जी बाज़ की असल बाज़ है जी, मेरे दादा ने पकड़ा था। और कुछ लोग फिर उस मेंटल पीस से ऊपर शेर की खाल भी लटकाया करते थे हैं? तो मेंटल पीस पर क्या चीज़ें होती थी मिसेस चिप्स के रूम में? आफ्टर रिटायरमेंट के बाद 2012. हाउ डिड चिप्स एंटरटेन हिज विजिटर्स? मिस्टर चिप्स अपने विजिटर्स को, जो उससे मिलने आते बच्चे, उनको कैसे इंटरटेन करता, उनकी कैसे खातिर तवाज़ा करता? 2012, 2006 GCU यूनिवर्सिटी ने क्वेश्चन किया। Narrate the activities of Mr. Chips after his retirement. मिस्टर चिप्स की रिटायरमेंट के बाद मिस्टर चिप्स की एक्टिविटीज़ बताएं। नरेट का मतलब तफसील से बताएं, बोलें, और एक्टिविटीज़ का मतलब जो वो करता रहता था, सारी कारकर्दगी उसकी बताएं। 2010. Write a few lines about Mr. Chips' generosity. मिस्टर चिप्स की जनरसिटी के बारे में बताएं कि वो सखी कितना था। 2010. How did Mr. Chips pass his retired life? मिस्टर चिप्स ने अपनी रिटायर्ड लाइफ कैसे गुजारी? 2010. With what did Chips serve the boys? चिप्स बच्चों को, लड़कों को कैसे सर्व करता? उसके घर में कोई ना कोई स्टूडेंट आ जाता, पुराना या पुराने स्टूडेंट का बेटा या कोई नया स्टूडेंट आता तो उसको दूसरे बच्चे बताते, ओए तुम मिस्टर चिप्स से मिले हो? नहीं, जो वो केक भी खिलाता है, आओ उससे मिलने चलें। तो वो रिसेस में आ जाते। आंसर, मिसेस विकेट्स हाउस वाज अगली. मिसेस विकेट का घर तो बदसूरत था, बट गुड वाज दैट इट वाज नियर टू ब्रूकफील्ड. लेकिन अच्छी बात यह थी कि ये ब्रूकफील्ड के करीब था. हेयर चिप्स रूम वाज सूथिंग.
یہاں چپس کا روم آرام دہ تھا, مزے کا تھا, اینڈ سنی, اور وہاں پر دھوپ بھی آتی تھی. یورپ کے لوگ خوش ہوتے ہیں دھوپ دیکھ کر, اور ہم خوش ہوتے ہیں بادل دیکھ کر. اٹ واز ڈیکوریٹڈ ود بک شیلفس, اور پورا کمرہ سجا تھا بک شیلف سے. بہت ساری شیلفس تھیں, اس کے اوپر بکس رکھی ہوتی اور ٹرافیز رکھی ہوتی, اور کمرے میں ٹرکی کارپیٹ تھا, ترکی سے منگوایا ہوا کارپیٹ. بگ ایزی چیئرز, بڑی بڑی آسان آرام دہ چیئرز تھیں. اینڈ مینٹل پیس, اور یہاں پر مینٹل پیس بھی تھا. مینٹل پیس سے مراد ہے آتش دان کے اوپر والی شیلف, الماری کہہ سکتے ہیں. دا مینٹل پیس واز کراؤڈیڈ ود فکسر کارڈس, اور مینٹل پیس کے اوپر ہاتھ سے بنائے ہوئے کارڈ پر نقش و نگار سجاوٹ وہ رکھی ہوتی. فکسچر کارڈ, فکسچر کارڈ کہتے ہیں ہاتھ سے بنائے ہوئے مختلف ڈیزائنز کے کارڈز, یا اس طرح کی کوئی بھی چیز پلاسٹک کی ہو سکتی ہے, لوہے کی ہو سکتی ہے. اینڈ سائنڈ فوٹوز آف بوائز اینڈ مین, اور یہاں پر کچھ لڑکوں کے سگنیچر والے فوٹوز تھے یا کچھ لوگوں کے. ہی یوز ٹو سرو دا بوائز ود والنٹ کیک, وہ بچوں کی خدمت کرتا, ان کی تواضع کرتا, ان کی میزبانی کرتا. کیسے کرتا؟ والنٹ کیک, اخروٹ سے بنا ہوا کیک. کرمپیٹس, یہ روٹی کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں سے چوری جس طرح ہوتی ہے اس طرح کی کرمپیٹس کہتے ہیں. بٹر, اور بٹر سے اینٹی, اور وہ جو روٹی کے ٹکڑے ہوتے وہ بٹر کے اندر فل بھیگے ہوئے ہوتے تھے. واہ واہ واہ, نقلی نہیں اصل بٹر تھا. 18ویں صدی کی بات ہے. کویشچن 2, What did Mrs. Wickett do at Brookfield? مسز وکٹ بروک فیلڈ کے اندر کیا کرتی تھی؟ 2002. She was in charge of linen room at the school. وہ سکول میں کپڑوں کی انچارج تھی, دھوبیوں سے کپڑے دھلوانے, کاؤنٹ کرنے, رکھنے, پھر جو بھی آ کر لے جاتا اسے اس کو دینے, پھر واپس لینے. وہ سارا حساب کتاب کپڑوں کا رکھتی. ظاہری بات ہے آفس تھا, آفس کے ٹیبل کا کپڑا ہوگا, کوئی پردے ہوں گے, بچوں کے لیے ٹاول ہوں گے, اس طرح کی چیزیں ہوں گی. کویشچن 3, ویئر واز میجر کولنگ ووڈ کلڈ؟ بہت شارٹ سا آنسر ہے. کولنگ ووڈ کہاں مرا تھا؟ ہی واز کلڈ ان ایجپٹ, وہ ایجپٹ مصر میں مارا گیا تھا. کویشچن 4, واٹ واز دا فائنینشیل کنڈیشن آف مسٹر چپس آفٹر ریٹائرمنٹ؟ ریٹائرمنٹ کے بعد مسٹر چپس کی مالی حیثیت کیا تھی؟ پیسوں کے حوالے سے اس کی کیا حیثیت تھی؟ ہز پینشن واز انف, اس کی اچھی خاصی پینشن تھی جو اسے بروک فیلڈ دیتا تھا. ہی ہیڈ آلسو سم سیوڈ منی ایز ویل, کچھ پیسے اس نے سیو بھی کیے ہوئے تھے, وہ بھی اس کے پاس تھے. سو نائس آف یو.